बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खान गुलाम मुस्तफ़ा बलोच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इंग्लिश विद मुस्तफ़ा बलोच। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच। पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक मुख्तसर जायज़ा, जिसमें तमाम पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में मुख्तसर हम आपको बताएंगे। बेसिक आइडिया और इसका कंसेप्ट क्लियर करने के लिए आप लोगों तक ये वीडियो पहुंचाई जा रही है। मैं तवक्को करता हूं कि आप सब लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे ताकि पार्ट्स ऑफ स्पीच की बेसिक डेफिनेशन, उसका बेसिक मेन आइडिया जो है वो आप तक पहुंच जाए और आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ इस वीडियो को देखने के बाद जो है वो काफ़ी उसके हद तक कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले एक पैगाम आप सब लोगों के लिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि ग्रामर के ऊपर आने वाली वीडियोज़ का लगातार नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और मज़ीद ये कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हमारा काम करने को मज़ीद जी चाहता है। तफसील में जाने से पहले आइए हम पार्ट्स ऑफ स्पीच देख लेते हैं कि ये होते कौन कौन से हैं, उनकी लिस्ट क्या है। नाउन, जिसे उर्दू में इस्म कहते हैं, ये किसी चीज़ के नाम के लिए इस्तेमाल होते हैं। प्रोनाउन, नाउन की जगह पर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसको प्रोनाउन कहते हैं। एडजेक्टिव, नाउन और प्रोनाउन की जो क्वालिटी होती है, उनकी जो सिफ्त होती है, उसको एडजेक्टिव कहते हैं। नाउन और प्रोनाउन जितने भी काम सरंजाम देते हैं उनको वर्ब कहते हैं। और वर्ब किस तरह का होता है, वो किस तरह का काम सरंजाम देते हैं, उसको इजहार करने के लिए कि कोई काम कब, कैसे और कहाँ हुआ, उसके लिए एडवर्ब इस्तेमाल किए जाते हैं। एडवर्ब के बाद आता है प्रोपोजिशन। प्रीपोजिशन जो है वो दरअसल नाउन और प्रोनाउन से पहले लगता है और उसकी पोजीशन को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। नाउन के बाद आता है कंजंक्शन। कंजंक्शन, कोई भी चीज़ अलग अलग से इस दुनिया में नहीं रह सकती, उनको चीज़ जोड़ने के लिए किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। और स्पीच में, सेंटेंसेस में जो गुफ्तगू होती है उसको, उसके अल्फाज, उनके जुमले, उनको जोड़ने के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें कंजंक्शंस कहते हैं। और इंसान जज्बात का इजहार किए बगैर नहीं रह सकता और इंसान अपने जज्बात, शदीद किस्म के जज्बात के इजहार करने के लिए जो वर्ड्स इस्तेमाल करता है उनको इंटरजेक्शन कहते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच में सबसे पहले बात करेंगे नाउन से मुतल्लिक। नाउन क्या है? नेमिंग वर्ड है, यानी किसी भी चीज़ का जो नाम है ना वो नाउन कहलाता है। अल्लाह ताला ने इस रूए ज़मीन पर जितनी भी चीज़ें पैदा फरमाई, चाहे वो हमें महसूस होती हैं, चाहे वो नज़र आती हैं, चाहे हम उनको देख सकते हैं, वो सब चीज़ों का कोई ना कोई नाम है। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी फरमाया है कि हमने सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को चीज़ों के नाम सिखाए। तो किसी भी चीज़ का जो नाम है उसको हम इंग्लिश में नाउन कहते हैं। इसकी डेफिनेशन कुछ यूं बनती है कि नेम ऑफ अ पर्सन, प्लेस, थिंग और एन आइडिया इज कॉल्ड अ नाउन। किसी शख्स, जगह, चीज़ या किसी ख्याल का जो नाम है उसको हम इस्म कहते हैं। यानी अल्लाह ताला ने कायनात की तमाम चीज़ें जो पैदा की हैं उनको हम ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। उनको हम जो है उर्दू में और इंग्लिश में जो टर्म है उसकी इंग्लिश में नाउन और उर्दू में हम उसको इस्म कहते हैं। आइए नाउन की कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। पर्सन की एग्जांपल्स हैं बॉय, मैन, मुइज, मुनीब वगैरह। प्लेस, स्कूल, हाउस, स्टेशन, जहानिया, पाकिस्तान, ये सब जगहों के नाम हैं। अब चीज़ों के नाम क्या हैं? टॉय, टेबल, चेयर, डोर एटसेट्रा। और इसके साथ ही आइडिया, ब्यूटी, ब्रेव, कूल एटसेट्रा, ये हैं आइडियाज़। यानी किसी भी शख्स, जगह, चीज़ या किसी ख्याल का जो नाम है, उनको हम जो नाम देते हैं ना उसको इंग्लिश में हम नाउन और उर्दू में उसको इस्म कहते हैं। नाउन के बाद आता है प्रोनाउन। इसकी डेफिनेशन पे जाने से पहले हम प्रोनाउन को देख लेते हैं कि अ प्रोनाउन इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स। दो अल्फाज का मजमुआ है, प्रो और नाउन। प्रो का मतलब होता है फॉर ए नाउन, के लिए।
और इसका दूसरा मायने है एट द प्लेस ऑफ नाउन, यानी नाउन की जगह पर जो वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं उसको प्रोनाउन कहते हैं. अ प्रोनाउन इज अ वर्ड दैट टेक्स प्लेस ऑफ अ नाउन टू ऐड रिपीटेशन. तकरार से बचने के लिए हम जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं उसको हम प्रोनाउन कहते हैं. किसी भी नाउन की जगह इस्तेमाल होने वाले लफ्ज को इंग्लिश में प्रोनाउन और उर्दू में उसको इसम ज़मीर कहते हैं. ये फिक्रे के अंदर इस्म यानी नाउन की बार बार तकरार से बचने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं. आइए प्रोनाउन की कुछ एग्जाम्पल्स को देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक सेंटेंस है पेन इज न्यू. तो इट इज न्यू, इट इज न्यू. तो पेन की जगह पर हमने जो वर्ड इस्तेमाल किया वो है इट. बॉयज आर प्लेइंग, लड़के खेल रहे हैं तो हम क्या कहते हैं दे आर प्लेइंग. तो बॉयज की जगह पर जो वर्ड इस्तेमाल हुआ उसको हमने क्या कहा दे. मोइज इज अ टीचर यानी ही इज अ टीचर. तो मोइज की जगह पे जो लफ्ज हमने इस्तेमाल किया वो क्या है ही. और इसी तरह हिना इज अ गुड गर्ल, तो हमने वहां पर क्या लिखा शी इज अ गुड गर्ल. तो हिना की जगह पर हमने जो मुतबादल लफ्ज इस्तेमाल किया वो क्या है वो है शी. तो द वर्ड सच एज आई वी यू ही शी इट दे वगैरह आर यूज्ड एज प्रोनाउन. ये इन फिकरात में बतौर प्रोनाउन इस्तेमाल हुए हैं. दीज वर द एग्जाम्पल्स ऑफ सम प्रोनाउन्स. और ये नाउन की कुछ जो है वो एग्जाम्पल्स के तौर पर हमने आपको बताए. प्रोनाउन के बाद आता है एडजेक्टिव. एडजेक्टिव का मतलब है इसम सिफ्त. अल्लाह ताला ने इस कायनात में जितने भी नाउन पैदा किए हैं या प्रोनाउन उनकी जगह पर जो वर्ड इस्तेमाल होते हैं उनकी कोई ना कोई खूबी होती है, कोई ना कोई क्वालिटी होती है. उन क्वालिटीज को बयान करने के लिए हम जितने भी वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं वो एडजेक्टिव कहलाते हैं. यानी कि कोई भी चीज किसी क्वालिटी के बगैर, किसी सिफ्त के बगैर नहीं है. यानी इस कायनात का कोई भी नाउन किसी एडजेक्टिव के बगैर नहीं है, यानी उसका वजूद ही नहीं है. हम नाउन का कह सकते हैं कि ये कोई चीज है, तो जब तक उसकी कोई क्वालिटी नहीं बताएंगे, जब उसको बारे में बता नहीं सकेंगे भाई ये काली है, ये छोटी है, बड़ी है, ये लाल है, तो वो जो उसकी जो हम सिफ्त क्वालिटी बयान करते हैं दैट इज कॉल्ड एडजेक्टिव. अ वर्ड दैट इज यूज्ड टू डिस्क्राइब, पॉइंट आउट or tell the number or quality of a noun or pronoun. किसी नाउन या प्रोनाउन की को डिस्क्राइब करने के लिए, उसकी तरफ इशारा करने के लिए, उनकी तादाद या उनकी कोई खूबी बयान करने के लिए हम जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं हम उसको इंग्लिश में एडजेक्टिव और उर्दू में इसमें सिफ्त कहते हैं. इन अदर वर्ड्स इट मॉडिफाइज अ नाउन और प्रोनाउन. दूसरे लफ्जों में हम कह सकते हैं कि यह नाउन या प्रोनाउन की जो है वजाहत करते हैं. उर्दू में हम इसकी तारीफ कुछ इस अंदाज से बयान करेंगे कि वो लफ्ज जो किसी इसम या इसम ज़मीर को बयान करने के लिए, उसकी तरफ इशारा करने के लिए या उसकी तादाद या खासियत को बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है एडजेक्टिव कहलाता है. ये किसी नाउन के मायने या उसके मफहूम में इजाफा करता है. Now we will look at the examples of an adjective. First example is he is an intelligent boy. इस सेंटेंस में जो बॉय है वो एक नाउन है और उसको डिस्क्राइब करने के लिए हमने एक लफ्ज इस्तेमाल किया दैट इज एन इंटेलिजेंट, यानी वो बच्चा ज़हीन है. यानी उसको डिस्क्राइब करने के लिए कि वो बच्चा कैसा है, तो उसको डिस्क्राइब करने के लिए जो हमने वर्ड इस्तेमाल किया दैट इज एन एडजेक्टिव. Intelligent in this sentence is an adjective and this one is used to describe a noun. The next example is I don't like that thing. मुझे वो चीज बिल्कुल पसंद नहीं, that thing. तो that thing means to point out a noun. हमने उस चीज की तरफ इशारा किया. That is also an adjective and it is used to point out a noun. The next example is he gave me 5 pencils. 5 pencils ये तादाद बताई जा रही है, तो this word is used to tell the numbers of a noun के pencils कितनी तादाद में हैं, उनकी तादाद बताई जा रही है. There is a red syrup in the glass. गिलास में सुर्ख रंग का मशरूब है, तो ये रेड है ना, is quality of a syrup that is in the glass.
تو red جو استعمال کیا گیا ہے, it is used here to describe the quality of a noun and it is also an adjective. So these were the examples of an adjective in all sentences. Looking جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں وہ سب ایڈجیکٹو کی مثالیں ہیں. ایڈجیکٹو کے بعد بات کرتے ہیں ہم ورب کی. ورب کو اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی چیزیں پیدا کی ہیں نا, ان سب کے ذمہ کوئی نہ کوئی کام ہے. ہر چیز کوئی نہ کوئی کام سر انجام دیتی ہیں. تو وہ جو کام ہے نا, جو ناؤن سر انجام دیتا ہے اور پروناؤن سر انجام دیتا ہے, اس کو ہم ورب کہتے ہیں. ورب کا مطلب اردو میں فعل ہے, اور فعل کسی کام کو کہتے ہیں. A word used to describe an action, state, movement or occurrence. کسی ایکشن کو, اسٹیٹ کو, حالت کو, کسی چیز کی, اس کی حرکت کو یا اس کے وقوع کو جو بیان کرنے کا کے لیے جو ہم ورڈ استعمال کرتے ہیں نا, اس کو ہم فعل کہتے ہیں اردو میں, اور انگلش میں اس کو ورب کہتے ہیں. فعل وہ لفظ ہے جو کسی فاعل, اسم یا اسم ضمیر کے عمل, کام, حالت, حرکت یا اس کے وقوع ہونے کو, واقع ہونے کو بیان کرے. از کالڈ ورب. ورب کی ایگزامپلس کو دیکھتے ہیں. شی شاؤٹڈ لاؤڈلی, وہ زور سے چیخا. یہ جو شاؤٹ کرنا ہے, چیخنے کا جو عمل ہے, یہ فعل ہے. وی سنگ اے سانگ, ہم ایک گانا گاتے ہیں, تو یہ گانا گانے کا جو عمل ہے وہ سنگ ہے, اور یہ ورب ہے. ہی از ٹیزنگ می فار نتھنگ, وہ بغیر کسی وجہ کے مجھے تنگ کر رہا ہے, تو یہ تنگ کرنے کا عمل کیا ہے؟ از اے ورب. اینڈ ان دا لاسٹ ایگزامپل, آئی ہیو کمپلیٹڈ مائی ورک, میں نے اپنا کام مکمل کر لیا ہے. یعنی کام جو مکمل ہونے کا عمل ہے وہ کیا ہے؟ ورب ہے. ان فقرات میں شاؤٹڈ, سنگ, ٹیزنگ اینڈ کمپلیٹڈ are used as a verb. Adverb متعلق فعل, یعنی کام کرنے کی طریقہ کار کی جو وضاحت کرے ورڈ, اس کو ہم ایڈورب کہتے ہیں. ایڈورب is a word which adds to the meaning of a verb, an adjective or an other verb. متعلق فعل وہ لفظ ہے جو کسی فعل, اسم صفت یا کسی دوسرے متعلق فعل کے معنی میں اضافہ کرے, اور ایڈورب یوز کیے جاتے ہیں کہ کوئی کام کیسے, کب اور کہاں ہوا. یعنی ایڈورب جو ہے وہ کام کرنے کے طریقہ, یعنی ایڈورب ورب کے میننگ میں جو اضافہ کرے اس کو ہم ایڈورب کہتے ہیں, اور یہ بتاتا ہے کہ وہ جو ورب ہے, فعل ہے, وہ کیسے, کب اور کہاں ہوا. آئیے اس کی ایگزامپلس دیکھتے ہیں. شی شاؤٹڈ لاؤڈلی, اب یہ زور سے جو چیخنے کا عمل ہے نا, وہ ایڈورب ہے. ہی رنز فاسٹ, اس کے دوڑنے کا جو عمل ہے وہ تیز دوڑتا ہے. چیخنے کا عمل زور سے چیخنا ہے, تو یہ جو ان کے کام کرنے کا وے ہے اس کو بیان کرنے کے لیے ایڈورب ہوتے ہیں. شی سنگس بیوٹیفلی, وہ خوبصورتی سے گانا گاتی ہے. اب یہ جو بیوٹیفلی ہے وہ اس کے گانے کے جو ہے عمل کی وضاحت کرتا ہے کہ وہ بہت اچھے انداز سے گاتا ہے. شی اور ہی اسپیکس پولائٹلی, اس کے بولنے کا انداز بڑا شائستہ ہے, وہ شائستگی کے ساتھ بات کرتا ہے. تو یہ پولائٹلی, بیوٹیفلی, فاسٹ اینڈ لاؤڈلی آر دی ایگزامپلز آف ایڈورب, اور یہ ورب کے معنوں میں یہاں پر اضافہ کرنے کے لیے استعمال ہوئے ہیں. کوئکلی, فاسٹ, آفن, شیورلی, ویل ایٹسٹرا, یہ سارے جو ہے نا ایگزامپلز ہیں کس کی؟ ایڈورب کی. تو دیز ور دا سم ایگزامپلز آف ایڈورب. پریپوزیشن وہ الفاظ یا الفاظ کا مجموعہ جو اسم ضمیر سے پہلے جگہ, حالت, وقت یا طریقہ ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں, ان کو حرف جار کہتے ہیں اور پریپوزیشن کہتے ہیں. یہ ناؤن اور پروناؤن سے پہلے لگتے ہیں ان کی پوزیشن کو ظاہر کرنے کے لیے. A word or a group of words used before a noun or pronoun to show place, position, time or method is called preposition. تو ناؤن یا پروناؤن کی اس کا جو میننگ ہے وہ کلیئر کٹ یہ بنتا ہے کہ پروناؤن اور ناؤن کی جو پوزیشن کو ظاہر کرنے کے لیے جو ورڈ استعمال کیے جاتے ہیں ان کو پریپوزیشن کہتے ہیں. مثال کے طور پر دا کیٹ از انڈر دا ٹیبل, اب وہ کیٹ کی جو پوزیشن ہے وہ کیا ہے؟ انڈر ہے, تو اس کی پوزیشن کو ناؤن یا پروناؤن کی پوزیشن کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آئیے ایگزامپلس دیکھتے ہیں. آئی ایم ایٹ دا ایئرپورٹ, میں ایئرپورٹ پر ہوں, تو ایٹ یہ پریپوزیشن ہے. دا کرو از سٹنگ آن دا وال, کوا دیوار پر بیٹھا ہے, تو یہ آن جو ہے ایگزامپل ہے پریپوزیشن کی. آئی ہیو ناٹ
seen, since. Monday, since جو ہے وہ اگزامپل ہے preposition کی. Moiz walked towards me, Moiz میری طرف آیا, تو یہ towards, at, on اور since جو ہے وہ اگزامپلز ہیں. in, on, from, to, out of, since, for, etc. These are some prepositions. پارٹس آف اسپیچ میں جتنی بھی باتیں ہیں ان کو جوڑے بغیر گزارا نہیں. تو ایسے تمام الفاظ جو مختلف الفاظ phrases are part of sentence کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں, کنجنکشنز کہلاتے ہیں. مثال کے طور پر اس کی ایک بڑی زبردست اگزامپل ہے ہمارے سامنے. ریلوے اسٹیشن کے کچھ جگہ پر, مخصوص مقامات پر کنجنکشنز بنائے جاتے ہیں, تو وہ کنجنکشنز مختلف جو ہے وہ ٹریکس کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو وہاں پر جو ہے وہ بہت ساری سہولیات ہوتی ہیں ٹرین کے لیے. تو حروف عطف وہ لفظ جو مختلف الفاظ جزوی جملوں یا فکروں کو آپس میں ملانے کے لیے استعمال ہوں. مثالیں ہیں زاہد اینڈ شاہد. اب زاہد اور شاہد کو ملانے کے لیے ہم نے کون سا لفظ استعمال کیا؟ اینڈ. آر گوئنگ ٹو اسکول, تو اینڈ کیا ہے؟ کنجنکشن ہے. He failed although he worked hard. Failed اور he worked hard کے درمیان جو ہم نے لفظ استعمال کیا although, conjunction. Aslam as well as his brother is very intelligent, as well as اسلم اور اس کے بھائی کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوئے. The patient died before the doctor came, یہ دو جملوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے and, although, as well and before are used here as conjunctions. کچھ اور مثالیں دیکھتے ہیں. اینڈ, بٹ, آر, بیکاز, سنس, وائل. اس طرح کے اور بھی بہت سارے الفاظ ہیں جو بطور کنجنکشن استعمال ہوتے ہیں. دیز ور سم کائنڈز اینڈ ٹائپس آف کنجنکشنز. اس کی کچھ سم ایگزامپلس تھیں جو ہمارے سامنے آپ کے سامنے پیش کی گئیں. انٹرجیکشن, اردو میں ان کو حروف فجائیہ کہتے ہیں. انسان جذبات کے اظہار کیے بغیر, جذبات کا ان کے اظہار کیے بغیر نہیں رہ سکتا. ایموشنز اگر نہیں ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ انسان ہی نہیں ہے. تو an interjection is a word that expresses some sudden feelings or emotions. حروف فجائیہ وہ لفظ جو ہمارے احساسات, جذبات کا بے ساختہ اظہار کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں, جیسا کہ ہم شاباش, افسوس, اوہو. یہ وہ الفاظ ہیں جو ہمارے سڈن فیلنگز کو, ہمارے جذبات کو اظہار کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. انٹرجیکشن کی کچھ مثالیں ہمارے سامنے ہیں. ہورا, وی ہیو ون دا میچ. جب ہم میچ جیتتے ہیں تو خوشی کا جو اظہار کرنے کا عمل ہے اس کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے ہورا. اور ایسے الفاظ کے بغیر ایکسکلیمیشن, شدید جذبات کے اظہار کے لیے ضرور ایکسکلیمیشن مارک لگتا ہے. الیس آئی ایم ریونڈ, او ہو میں برباد ہو گیا. تو یہ اداسی کو ظاہر کرنے کے لیے, غم کو ظاہر کرنے کے لیے لفظ استعمال کیا بریوو. یو ڈیڈ ویل, شاباش, بہت اچھا کام آپ نے کیا. او ہو, آئی ہیو فورگاٹن, او میں بھول گیا. ہورا, الیس, بریوو آر انٹرجیکشن. او, الیس, ہورا, ایٹسیٹرا. دیز ور سم انٹرجیکشنس. امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہمارے اس لیکچر کی جو ہے وہ سمجھ آئی ہوگی. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تک جو ہم آپ لوگوں کا پارٹس آف اسپیچ سے متعلق جو کنسیپٹ آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتے تھے, امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے. بہت شکریہ. تھینکس فار واچنگ اس اینڈ ویٹ فار دا نیکسٹ ویڈیوز. اللہ نگہبان.